देश परदेश टीवी के साथ मैं हूं इरफान राजा। नाजरीन, इस वक्त हम मौजूद हैं बंगाली शरीफ दरबार में और पीर साहब ऑफ बंगाली शरीफ हमारे साथ मौजूद हैं। पीर साहब, आज हमारे दोस्त चौधरी इस्माइल सरवर साहब भटियाँ गुजर खान से और नारवे में मुकीम हैं, राजा आशिक हुसैन साहब छीना गुजर खान से और नारवे में मुकीम हैं, अवैस भाई अवैस कृषि साहब देरा मुस्लिम और दुबई में मुकीम है, और बाकी जितने भी दोस्त आदिल कियानी साहब हैं, बाकी जितने दोस्त भी हमारे साथ आए हैं, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया है। तो इसके वाले सबसे पहले तो मैं चाहूँगा दोस्तों के वाले से जो मेहमान आए इनके वाले से बात करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया आपका कि आप तशरीफ़ लाए और ये बातचीत का मौका मिला। मेहमान वैसे भी अल्लाह की रहमत होते हैं, और जब दोस्त आ जाएं और वो भी बड़े मुखलस जिन्होंने कंट्रीब्यूट किया हो, आपके दियार गैर में रह के भी इस मट्टी को याद किया हो, और जो भी यहाँ से जाए उसको सर पे बिठाया हो, तो ऐसे लोग जो होते हैं वो दुआ देने के काबिल भी होते हैं और सर पे बिठाने के काबिल होते हैं। मैं हज़रात का, राज साहब का, इस्माइल सरवर साहब तो मेरे बड़े करीबी हैं, और अवैस कुरैशी साहब ये गाए बगाए हमसे इनकी मोहब्बतें बिल्कुल बजा हैं। और तमाम हज़रात मैं आपका आने पे शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला आपका आना, यहाँ पे बैठना, हमारी साथ नशिस्त करना कबूल व मंजूर फरमाए। पीर साहब, दरबार का सिलसिला तो माशाल्लाह आपका पूरी दुनिया में आपके मुरीद भी हैं और उस वगैरह भी होता है, सारे बहुत सारे मामलात हैं, लेकिन आजकल कुछ आपकी न्यूज़ चल रही हैं सियासत के हवाले से। तो वैसे तो ये कहा जाता है कि पीरी मुरीदी का जो सिलसिला है वो और है और सियासत और है। तो सियासत में आने का एक तो पहले बताएं कि क्या इरादा है और क्यों आना चाहते हैं। देखें जी, जुदा हो दीन सियासत से तो रह जाती है चंगेज़ी, यह अल्लामा इकबाल का फरमान है। वही हुआ कि हमने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया लोगों को, मुख्तलिफ जो लोग थे। दीन किसी एक डिस्ट्रीब्यूशन का नाम नहीं है, दीन है जोड़ने का नाम। फिर सबसे अहम बात जो इस हवाले से आपने अभी पूछी है मुझसे, जब तक इन हालात में कोई बंदा, चाहे कोई उलमा में से हो, मुशैख में से हो, इंजीनियर हो, डॉक्टर हो, ब्यूरोक्रेट हो, इस मुल्क, ये सिर्फ सियासतदानों का मुल्क नहीं है, ये मुल्क हर उस फ़र्द का है जो इसमें पैदा हुआ है। ये मुल्क हर उस फ़र्द का है जिसके वालिदैन यहाँ पे आए हैं, और जो कुर्बानियों से लिया गया है और बड़ी मेहनतों से लिया गया। आप अंदाज़ा नहीं कर सकते इस मुल्क को, जब ये मेरे नबी पाक की इजाज़त से बना है, ठीक है, ये वाहिद इस्लामिक नज़रियात आइडियालॉजी का ये हामिल ये मुल्क है जो सिर्फ दो कौमी नज़रिए पे बना है, और उसमें किसी को इस्लाम रहबानियत का दर्स नहीं देता। ये आप याद रखें कि ये इस्लाम जो है ये आपको फ्रंट फुट पे आके काम करने का दर्स देता है। इस्लाम आपको कलेक्टिवली डिसीजन लेके मिल के चलने का काम मैसेज देता है। सियासत में इसलिए नहीं आया कि सियासत किसी की मिरास है, सियासत हर बंदा सियासतदान है, सियासत आनी चाहिए, सियासत में आपका जो है दिलचस्पी होनी चाहिए। मैं प्रैक्टिकल, हम तो वैसे सारे पॉलिटिकल पार्टीज़ आती रही हैं यहाँ पे, हम किसी न किसी को तो सपोर्ट करते हैं। तो ये कहना कि हम गैर सियासी हैं या कोई पीर साहब या कोई गद्दी वाले गैर सियासी हैं, कोई गैर सियासी नहीं है, कोई उलमा गैर सियासी नहीं है। हाँ, सियासत में आना बुरी बात नहीं है, बुज़दिल लोग सियासत में नहीं आते, डरते हैं। जब डरते हैं तो फिर वही लोग, अच्छे लोग जो अपने घरों में बैठ जाते हैं, फिर वही चोर और चक्के वो बाहर निकल के हक़ की हुक्मरानी जताते हैं और उनकी नस्लें हम पे हुकूमत करती है। हम लोगों को ज़हनी ग़ुलाम बना दिया गया है कि हम जब तक किसी का अलम नहीं उठाएंगे, हमें ना कोई अपना ज़िंदा रहने का हक़ देगा। हम एक बात याद रखें, दरबार के हवाले से मैं बात कर रहा हूँ, हमने अलम एक ही उठाया हुआ है, रसूलुल्लाह का अलम उठाया हुआ है, या रसूलुल्लाह का अलम उठाया हुआ है, हमसे कोई और पाकिस्तान का, क्योंकि ये मेरे नबी की इजाज़त से मुल्क बना है और औलिया कराम का फैज़ान है। मेरे दादा पीर इमाम अली शाह साहब ने, पीर जमात अली शाह साहब की क़यादत में तहरीक पाकिस्तान ने अपनी ज़ाती ज़मीन बेच के कायद-ए-आज़म साहब को फ़ंड दिया था, और सुन्नी बनारस कॉन्फ्रेंस में पीर जमात अली शाह साहब के बाद
جو سائن تھے وہ میرے دادا پیر امام علی شاہ صاحب پاکستان مشیخ نے بنایا. اب وہ نعرہ تھا نا کہ اولیاء کا ہے فیضان پاکستان پاکستان. انہوں نے پاکستان بنایا ہے, پاکستان کی تعمیر انہوں نے کی ہے. انشاءاللہ تکمیل تک, جب تک ہماری سانس میں سانس ہے, ہم اس کی تکمیل میں اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے. دوسری چیز, جو احباب اس وقت یہ ایسا ایک موقع ہے یہ پاکستان کے لیے, یا تو آپ پاکستان کو اوپر لے جائیں گے, یا جو حالات آ رہے ہیں, اللہ معاف کرے اللہ معاف کرے, میرا منہ اس چیز کی اجازت نہیں دیتا کہ میں وہ بات کروں, آپ کو اپنا کردار ادا کرنا پڑے گا. یہ تو کوئی بات نہ جی ہم بیٹھ جائیں اپنے, جی ہم دعاؤں کے لیے, دعائیں بھی ہمارے بزرگوں کی ہیں, ہمارے اولیاء کا فیض جاری و ساری رہتا ہے انشاءاللہ, لیکن کنٹریبیوٹ کرنا ہے اس کنٹری کے لیے. سب سے پہلے ضروری ہمارا ملک ہے, سب سے پہلے ضروری پاکستان ہے, اور پاکستان میں رہنے والے ہماری افواج ہمارا فخر ہیں, ہمارے ماتھے کا جھومر ہیں. ہم جو اسٹرگل کرتے ہیں سیاستدان, ہم ان کی بے عزتی یا بے حرمتی نہیں کرتے, لیکن زندگی میں آپ کو یاد ہونا چاہیے, یاد رکھنا چاہیے کہ بیلنس کے ساتھ چلنا چاہیے. ایکسٹریمزم پہ مطلب کہ ایک مجھے جو سبق دیا گیا ہے کہ دوست اس حد تک بناؤ کہ کل وہ دشمن بن جائے تو تمہیں شرمندگی نہ اٹھانی پڑے, اور دشمنی اس حد تک کرو کل وہ دوست بن جائے تو تمہارے ساتھ بیٹھے ہوئے تمہیں شرم نہ آئے یا اس کو شرم نہ آئے. اچھا پیر صاحب, کون سی پارٹی کے ساتھ آپ کی ایفیلیشن ہے؟ آزاد حیثیت سے الیکشن لڑنا چاہتے ہیں گجر خان میں, یا کوئی پارٹی جوائن کی یا کرنا چاہتے ہیں؟ لیٹ می کلیئر فرسٹ, پریکٹیکل پولیٹکس میں آنے کا میں نے ایک اجلاس بلایا تھا, دوستوں سے مشاورت ابھی تک جاری ہے. ابھی ڈیسائیڈ نہیں کیا کہ میں نے کس پارٹی میں جانا ہے یا کس پارٹی میں. وی اسٹینڈ ود پاکستان, وی اسٹینڈ فار پاکستان, وی ڈائی فار پاکستان. ہم نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ پاکستان کے ساتھ جو کھڑا ہے ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. ابھی کوئی ڈیسائیڈ نہیں ہوا, میں کلیئرلی آپ کو بتا رہا ہوں. میری فیملی سے کیونکہ میری بیس جو ہے میری فیملی ہے, میری ان سے مشاورت جاری ہے. ہمارے بزرگوں کی اجازت وہ ہوگی انشاءاللہ اللہ کے فضل سے, ان سے اجازت لے رہے ہیں. تھوڑا سا ایکچولی دیکھیں نا, تھوڑا سا یہ مشکل کام ہوتا ہے کہ کچھ بزرگوں کی سوچیں بڑی ہوتی ہیں, تو ہم تھوڑے جذباتی ہیں, ہماری وہ ایج نہیں ہے کہ ہم ان کی طرح سوچ سکیں. لیکن یہ ضروری ہے کہ ان کو اعتماد میں لیے بغیر اور ساتھیوں کے ساتھ مل کے, اپنی فیملی کے ساتھ, اپنے دوستوں کے ساتھ, اپنے مریدین کے ساتھ, اہل علاقہ کے ساتھ, اہل محلہ کے ساتھ, اپنے گاؤں کے ساتھ مل کے جب تک ہم ایک ڈیسیجن لیں گے تو انشاءاللہ وہ پنجابی نہیں کہا پٹواری جانا چند چڑھنا نہ تو ساری دنیا کی نظر رکھنا, جب دیو نکل سی تو سارے کی پتہ لگ سی انشاءاللہ. کہ کچھ کہنا قبل از وقت ہے, میری ساروں سے ملاقاتیں ہوتی ہیں. عمران خان صاحب سے میرا بڑا پرانا تعلق ہے, لگاؤ ہے. پھر اپنا ہمارے راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں, ان سے بڑی پرانی, ہمیں بچپن سے وہ لے کے جاتے ہیں. ایسی چودھری عظیم صاحب علاقے کے حوالے سے بات کر رہا ہوں, جاوید اخلاص صاحب ہیں, ریاض صاحب, حمید صاحب ہیں, اور جتنے بھی یہ پولیٹیشینز ہیں وہ ان کے ساتھ ہمارا محبت کا رشتہ ہے. اگر ہم نے سیاست میں آ کے گالیاں دینی ہیں تو اس سے بہتر ہے کہ ہم سیاست نہ کریں. ہاں, عزت کے ساتھ اگلے کی عزت کریں, اپنی عزت کروائیں. سیاست ایک بڑا مقدس ایک شعبہ ہے, یہ تو کوئی مذاق نہیں ہے جس کو آپ یہ بنا دیا ہے. مجھے تو اب یہ خوف ہو رہا ہے کہ جو اسمبلی کے نزدیک لوگ رہتے ہیں وہ یہ مجھے جو لگ رہا ہے کہ وہ کہیں یہ سپریم کورٹ میں ریٹ نہ کر دیں کہ جی اسمبلی کہیں اور لے جائیں. ہمارے بچوں کا اخلاق خراب ہو رہا ہے.